बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आपने ज़िंदगी में कभी न कभी ऐसा शख्स देखा होगा जो ना ज़्यादा अमीर होगा, ना ही ज़्यादा खूबसूरत होगा और ना ही ज़्यादा स्पेशल होगा, लेकिन फिर भी लोग उससे बातें करना, उसके साथ टाइम स्पेंड करना पसंद करते होंगे। उसकी क्या वजूहात हैं? उसकी सबसे मेन जो रीज़न है वो ये है कि उसका कम्युनिकेशन स्किल बेस्ट होगा। जब लोगों से बात करता होगा तो लोग उसकी बातों से मुतासिर होते होंगे, ना कि बोर। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी ऐसी शख्सियत हो कि लोग आपसे मुतासिर हों, आपकी बातें सुनें और आपकी बातें सुनना पसंद करें, बजाय इसके कि और सुनाओ कहने के बोर होने से बेहतर है कि आप अपना कम्युनिकेशन स्किल बेहतर कर लें। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको कम्युनिकेशन स्किल के बारे में कुछ बातें बताएंगे, तो वीडियो को शुरू से एंड तक ज़रूर देखें, कुछ भी स्किप ना करें, जो आप अपना कम्युनिकेशन स्किल बेहतर करना चाहते हैं। ये दोस्तों कुछ ऐसी स्किल्स हैं जिनको अपनाकर आप किसी से भी कितनी भी चाहें बातें कर सकते हैं। लोग आपको पसंद करेंगे, आपकी सोहबत को पसंद करेंगे, आपके साथ उठना बैठना पसंद करेंगे, आपके साथ बातें करना पसंद करेंगे, लेकिन उसके लिए आपका कम्युनिकेशन स्किल बेस्ट होना चाहिए और कभी भी आपके पास बातों की कमी नहीं होगी। अगर आप किसी भी इंसान से पहली मर्तबा मिल रहे हैं तो वो पहले ही मिनट में आपके मुतालिक अपना पॉइंट ऑफ व्यू सेट कर लेगा और वो आपके बारे में नेगेटिव हो जाएगा, यानी कि वो आपका उसके ऊपर अच्छा असर नहीं होगा। आमतौर पर दोस्तों हमारी गुफ्तगू कुछ इस तरह होती है, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप सब? मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं। वो कहता है आप सुनाएं, तो यहाँ से बंदा बोर हो जाता है, बातें नहीं मिलती करने को। दोस्तों, स्कूल कॉलेज में हमें बहुत सी चीज़ें मैथ, साइंस, इंग्लिश वगैरह तो पढ़ाई जाती है, लेकिन ये नहीं पढ़ाया जाता कि दूसरों से आपने बातें किस तरह करनी हैं और उनके साथ अच्छा बिहेव किस तरह करना है, अपनी शख्सियत कैसे बनानी है, कम्युनिकेशन स्किल होते क्या हैं और इनको कैसे यूज़ करना है। दोस्तों, बाज़ औक़ात आप किसी से बात करते वक्त फंस जाते हैं, आपको बातें नहीं मिलती या जवाब नहीं मिलते, तो बाद में कभी भी आप ऐसे शख्स से मुलाकात नहीं करना चाहते जिससे आप बात ना कर सकें या आपके पास बातें ना हों, आप वहाँ से चले जाएंगे। आप ऐसे शख्स से कभी बात करना पसंद नहीं करेंगे जिससे आप बात करते वक्त फंस गए हों या आपके पास बातें ख़त्म हो गई हों या आपके पास जवाब ना हो। तो दोस्तों, ऐसे मुश्किलात को दूर करने के लिए वीडियो पूरी देखें। हम बात को तफसील से शुरू करने लगे हैं और इन चीज़ों पर अमल करने के बाद कम अज़ कम आपके पास बातों की कमी तो नहीं होगी और लोग आपको पसंद करना भी शुरू कर देंगे और आपकी बातें भी लोगों को मुतासिर करेंगी। दोस्तों, सबसे पहली बात, आप किसी से बात करते वक्त उस इंसान का नाम बार बार लें और उसका नाम रिपीट करें, क्योंकि ऐसा करना उसके लिए बाइस मुसर्रत होगा। और किसी भी इंसान को अपना नाम सुनने से ज़्यादा खुशी किसी चीज़ में नहीं होती, क्योंकि हर इंसान में एक दिमाग होता है और उस दिमाग का बादशाह वो खुद इंसान होता है। दोस्तों, दूसरे नंबर पर आप किसी से भी बात करें तो आप सिर्फ 30% बोलें और 70% उस इंसान को बोलने दें, क्योंकि इससे बहुत अच्छा इम्पैक्ट पड़ेगा। दोस्तों, तीसरे नंबर पर आती है ट्यून, यानी कि जिस ट्यून में सामने वाला इंसान बात कर रहा है आप भी सेम उसी ट्यून में बात करें, उसी लहजे में बात करें। इसका मतलब ये है कि अगर सामने वाला बिलफर्ज दुखी मूड में है तो आप भी दुखी मूड होने का ड्रामा करें और उससे उसी मूड में बात करें, ताकि अगर आप खुशी ज़ाहिर करेंगे तो उसको दुख और ज़्यादा होगा। आप उससे उसी के मूड में बात करें। दोस्तों, चौथी और सबसे ज़्यादा पावरफुल चीज़ ये है कि आपने सामने वाले से अपने रिलेटेड कम बातें करनी हैं और उससे रिलेटेड ज़्यादा बातें करनी हैं, क्योंकि मैं पहले ही बता चुका हूँ कि हर इंसान में दिमाग होता है और उस दिमाग का बादशाह वो इंसान होता है। तो जब आप उसके दिमाग को खुशी पहुँचाएँगे, यानी आपने उस इंसान को खुशी पहुँचाई, और इसी तरह आप उस इंसान की अच्छी बातें उसे बताते जाएँ, उसकी अच्छी बातें दोहराएँ, ये उसके दिमाग पर बहुत अच्छा असर डालेगी और आपकी भी शख्सियत बनेगी। बजाय इसके कि आप अपने बारे में बातें करें, अपनी तारीफ़ें करें, तो ये उस इंसान को बोर कर देंगी, आपके बारे में नेगेटिव हो जाएगा और आपके बारे में नेगेटिव सोचने लगेगा, क्योंकि ये चीज़ें उसको इतनी पसंद नहीं आएंगी जितनी उसको अपनी तारीफ़ पसंद आएगी। कुछ और चीज़ें आपके साथ शेयर करते हैं
جو آپ نے کسی سے بھی کمیونیکیشن کرتے وقت بہت ہی دھیان رکھنا ہے اور ان چیزوں کو بہت ہی اچھے طریقے سے استعمال کرنا ہے۔ تو پہلے نمبر پر دوستوں ہے فلڈنگ سمائل، یعنی کہ چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ، لیکن وہ مسکراہٹ آپ نے پہلی نظر میں ہی نہیں رکھ لینی اپنے چہرے پر، اس کا بھی ایک طریقہ ہے۔ جب بھی آپ سامنے والے سے بات کریں تو کم از کم آپ 30 سیکنڈ یا 1 منٹ تک اس کو دیکھیں، اس کی آنکھوں میں دیکھیں، یعنی کہ آئی کانٹیکٹ بنائیں۔ آئی کانٹیکٹ بنانے کے بعد آپ پھر اپنے چہرے پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ دیں، جس سے سامنے والے کو محسوس ہو کہ آپ کو اس سے بات کر کے یا اس سے دیکھ کر خوشی ہوئی ہے، تو اس طرح اس کا اعتماد آپ پر زیادہ ہوگا۔ دوستوں یہ ٹرک اتنا پاورفل ہے کہ سچ میں کوئی بھی انسان آپ کو بہت زیادہ پسند کرنے لگ جائے گا، کیونکہ جب آپ اس سے شو کروائیں گے کہ آپ کو اس سے بات کر کے خوشی ہوئی اور آپ اپنے چہرے پر اس کی باتوں کی وجہ سے اسمائل رکھیں گے، تو وہ اور زیادہ پر اعتماد ہوگا، کانفیڈنٹ ہوگا اور آپ سے اچھی باتیں کرے گا، اور وہ زیادہ سے زیادہ آپ کی شخصیت سے متاثر ہوگا۔ دوستوں دوسرے نمبر پر ہے کوالٹی، یعنی کہ ہماری کمیونیکیشن میں کچھ ایسے الفاظ ہوتے ہیں جن کی کمیونیکیشن میں ذرا بھی ضرورت نہیں ہوتی، لیکن وہ کمیونیکیشن کو بگاڑ ضرور دیتے ہیں، جیسا کہ بابا جی، استاد جی، انگلش میں یو نو۔ تو یہ چیزیں کمیونیکیشن کو بگاڑتی ہیں، کمیونیکیشن سکلز کا ستیہ ناش کرتی ہیں اور سامنے والے پر بھی اچھا اثر نہیں ڈالتی، کیونکہ سامنے والا آپ سے کچھ اور ہی ایکسپیکٹیشنز کر رہا ہوتا ہے، لیکن ہم اس کو پنجابی میں یا کسی اور بھی لینگویج میں اس طرح سے الفاظ کہتے ہیں جو کہ کمیونیکیشن سکلز کے اگینسٹ چلے جاتے ہیں۔ تو دوستوں آپ ان الفاظ کو اپنی گفتگو سے نکال دیں، کیونکہ یہ الفاظ آپ کی گفتگو کو کمزور کرتے ہیں۔ دوستوں تیسرے نمبر پر ہے پوزز، یعنی کہ آپ رک کر بات کریں۔ کسی بھی انسان کے دماغ پر چھاپ چھوڑنے کے لیے سب سے بہترین طریقہ ہے کہ آپ رک کر بات کریں۔ آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ کبھی بھی آپ جس سے بھی متاثر ہوئے ہوں گے یا جس بات سے بھی متاثر ہوئے ہوں گے، تو اس نے آپ کو وہ بات رک کر بتائی ہوگی، یعنی کہ آہستہ اور دھیمے لہجے میں بتائی ہوگی۔ آہستہ دھیما لہجہ اتنا بھی نہ ہو جائے کہ سامنے والے کو سنائی بھی نہ دے، یعنی کہ اس کا مطلب ہے کہ آپ بہت تیزی سے بات نہ کریں۔ آپ اپنی باتوں کے درمیان چھوٹے پاز لیں، یعنی کہ تھوڑی بات پہ رکیں۔ یہ آپ کو جج کرنا ہے کہ کہاں آپ نے رکنا ہے، کہاں آپ نے کنٹینیوسلی بولنا ہے۔ تو اس کے بعد آتی ہے کنورسیشن تھریڈنگ ٹیکنیک۔ یہ ٹیکنیک بہت ہی زیادہ پاورفل ہے اگر جو آپ کو اس کا استعمال آتا ہو، اور سچ میں آپ اس کو استعمال کر سکتے ہوں یا کر پاتے ہوں۔ اور دوستوں اگر یہ ٹیکنیک آپ سیکھ گئے تو آپ کے پاس باتوں کی کمی کبھی نہیں ہوگی۔ اس ٹیکنیک میں آپ نے سامنے والے کی باتوں کو غور سے سننا ہے، اس کے الفاظ پر غور کرنا ہے۔ یعنی کہ مثال کے طور پر ایک شخص کہتا ہے کہ جی میں لاہور سے ہوں اور میں ایک اسکول ٹیچر ہوں، تو یہاں اس کی باتوں میں 2 لفظ زیر غور ہیں، ایک تو لاہور، ایک ٹیچر۔ یعنی کہ اگر آپ نے اس سے زیادہ باتیں کرنی ہیں تو آپ انہی 2 لفظوں سے باتیں بڑھا بھی سکتے ہیں، جیسا کہ آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں کہ آپ لاہور میں کہاں رہتے ہیں یا کس جگہ رہتے ہیں، یا پھر آپ اپنی لاہور جانے کا ذکر کریں کہ جب میں لاہور گیا تھا تو میں چڑیا گھر میں نے دیکھا تھا، مجھے بہت اچھا لگا۔ یا پھر آپ اس سے پوچھ لیں کہ آپ ٹیچر ہیں تو کس سبجیکٹ سے متعلق ٹیچر ہیں اور کہاں پڑھاتے ہیں، تو اس طرح سے باتوں سے باتیں نکلتی آئیں گی۔ تو یہ ہوتی ہے یہ ٹیکنیک، اس ٹیکنیک کو کہتے ہیں کنورسیشن تھریڈنگ، اور یہ جس بندے کے پاس ہو تو کبھی اس کے پاس باتوں کی کمی بالکل نہیں ہوتی۔ دوستوں اس کے بعد ایک ٹیکنیک ہوتی ہے پیروٹنگ ٹیکنیک، یعنی کہ پیرٹ یعنی کہ طوطا۔ تو بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ طوطے کی بولی کو ہم بہت زیادہ پسند کرتے ہیں۔ دوستوں وہ کچھ بھی نہیں بولتا، وہ کچھ بھی نہیں کرتا سوائے ہمیں کاپی کرتا ہے، تو اس سے ہم بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ لیکن آپ کو بھی اس طرح سے کچھ سیکھنا ہوگا جو آپ کی کمیونیکیشن کو بہتر کرے، لوگ آپ کی باتوں سے متاثر ہوں۔ دوستوں جتنی بھی پیچھے چیزیں میں نے بتائی ہیں، اگر آپ ان پر عمل کرتے ہیں یا ان کو اپنے دماغ میں بٹھا لیتے ہیں تو آپ کی کمیونیکیشن سکل بہت ہی زیادہ بیسٹ ہو جائے گی، لوگ آپ سے متاثر بھی ہوں گے اور آپ کی باتیں بھی شوق سے سنیں گے۔ دوستوں میں امید کرتا ہوں کہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند رہی ہے تو لائک کر دیں، اور اسی طرح اچھی ویڈیوز اگر آپ کو چاہیے تو آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہم آپ تک ایسی ویڈیوز
پہنچا سکیں۔ ہمارے چینل کا نام انفارمیشن ورلڈ ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔